बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? अब पीएसएल शुरू होने वाली है। पीएसएल का कल होगा मुकाबला पहला, और उससे पहले होगी इफ्तिताही तकरीब जिसमें बड़े बड़े नामवर गुलकार पाकिस्तान के एक्शन में दिखाई देंगे। उसके बाद मैच शुरू होगा इस्लामाबाद यूनाइटेड और लाहौर कलंदर्स का। इस्लामाबाद यूनाइटेड इज़ द डिफेंडिंग चैम्पियन। कोचेस भी सब पहुंच चुके हैं, खिलाड़ी भी पहुंच चुके हैं। पीसीबी ने भी ऐलान कर दिया कि कमेंटेटर्स का ये पैनल होगा। उर्दू कमेंट्री भी पहली मरतबा पीएसएल के अंदर फुल मैच उर्दू कमेंट्री होगी, तो ये अच्छी बात है। लेकिन इस बात के बाद एक नया बहस शुरू हो गई, एक नया तूफ़ान बहस आ गया है कि क्या उर्दू कमेंट्री पैनल ने मौजूद सलमान बट, जो पाकिस्तान के साबिक़ कप्तान हैं, और उसके अलावा स्पॉट फिक्सिंग केस जो बड़ा मशहूर है 2010 का इंग्लैंड में हुआ था, उसमें वो सज़ा याफ्ता हैं। उनके साथ साथ मोहम्मद आमिर और मोहम्मद आसिफ को भी सज़ा हुई थी। तो बहुत से लोगों का ये कहना है कि सलमान बट को क्यों ये ज़िम्मेदारी दी गई है। तो इसके ऊपर थोड़ी सी मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, मैं रख दूंगा, फिर आपका फ़ैसला है। देखिए, सलमान बट बोलते तो अच्छा है, ठीक है, कमेंट्री भी वो कर रहे हैं, डोमेस्टिक की कमेंट्री वो करते हैं, कोचिंग से वो वाबस्ता हैं। एक डिपार्टमेंट है गनी इंस्टीट्यूट, उसके वो हेड हैं, मतलब ही इज़ काइंड ऑफ अ डायरेक्टर ऑफ दैट डिपार्टमेंट, और उसके कोचिंग की वीडियोस उनकी हम देखते रहते हैं। अब ये है सूरत हाल कि क्या उन्हें मौका मिलना चाहिए या नहीं। इस हवाले से मैं दो चार बातें आपके सामने रखना चाहता हूँ। एक तो ये कि उनको जो सज़ा हुई थी वो पूरी करके आए। इंग्लैंड में जेल भी उनको हुई, उसके बाद उनके ऊपर पाबंदी भी थी 5 साल की, वो भी उन्होंने पूरी की। उसके बाद वो डोमेस्टिक क्रिकेट में भी वापस आए, और 2015 में सीज़न जो खेला था, मुझे जहाँ तक याद है, उसमें कोई 500-550 रन भी उन्होंने किए थे। उसके बाद वो पीएसएल की एक टीम में भी ड्राफ्ट हुए थे, लेकिन उसके बाद वो किनारा कश हो गए, क्रिकेट से उनको मौका नहीं मिला। तो क्या अगर क्रिकेट में उसको मौका नहीं मिलेगा, या किसी को मौका नहीं मिलेगा, तो क्या उसे अपना ब्रेड एंड बटर कमाने की इजाज़त है या नहीं है? कानून मुल्क का क्या कहता है? मुल्क का कानून या आईसीसी का जो कानून है वो क्या कहता है? इस हवाले से आईसीसी का कानून बिल्कुल वाज़ेह है, क्योंकि इसकी मिसाल ये कि सलमान बट को अब से कुछ साल कबल सिंगापुर, जो एक मुल्क है बहुत ही ईमानदारी के हिसाब से वन ऑफ द टॉप कंट्रीज़ इन द वर्ल्ड, उसने अपना बैटिंग कंसल्टेंट या बैटिंग कोच रखा था। तो सिंगापुर की तरफ से किसी ने ये आवाज़ नहीं उठाई कि भाई क्यों रख रहे हो, एक मैच फिक्सर है, मुल्क को बेचा है, सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो उसके ऊपर सिंगापुर से वो कोचिंग करके भी आ गए। उसके बाद वो मुस्तकिल पाकिस्तान के डोमेस्टिक सिस्टम में कोचिंग कर रहे हैं, और अभी हाल ही में कोई गैर मुल्की लीग भी वो कमेंट्री करके आए थे। इससे पहले उनको सिलेक्शन कमेटी का कंसल्टेंट बनाया था वहाब रियाज ने, और उसके बाद ही वो फ़ैसला एक दिन के अंदर ही वापस ले लिया था। वो भी मेरी इत्तला के मुताबिक सलमान बट ने नहीं कहा था वहाब को कि भाई मुझे आप रखें या मुझे कोई ऑफिशियल पोजीशन दें। ऑफिशियल पोजीशन नहीं थी, वो सिर्फ कंसल्टेंसी थी। खैर ठीक है, हम एक ईमानदार कौम से ताल्लुक़ रखते हैं, तो हम तो बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे कि कोई ऐसा बंदा जो टेंटेड हो। ही इज़ डेफिनेटली अ टेंटेड पर्सन, वो इसमें कोई डाउट की बात नहीं है। लेकिन उनके साथ दो और थे। मोहम्मद आसिफ तो मुल्क से बाहर हैं, वो तो मुल्क में रहते नहीं, अमेरिका में रहते हैं। लेकिन मोहम्मद आमिर भी उनके साथ ही सज़ा याफ्ता हैं, और उसी टेस्ट मैच में मोहम्मद आमिर की नो बॉल के बायस उनको भी सज़ा हुई थी। 5 बरस उन्होंने भी काटे। और आपको याद होगा कि उस वक्त के चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने बहुत कोशिश की कि आमिर को जल्दी वापस लाया जाए। तो उस वक्त ये आवाज़ें क्यों नहीं उठी इस शिद्दत के साथ? मोहम्मद आमिर अब खेलते भी हैं, पीएसएल में भी खेलते हैं, पाकिस्तान से भी खेले। अभी वर्ल्ड कप 2024 में जो हुआ T20 का, उसमें भी वो पाकिस्तान टीम का हिस्सा थे। उसके बाद वो अब आपको तजियाकारी करते नज़र आते हैं। तो मोहम्मद आमिर के हवाले से ये बात कि वो छोटा था और उसको वरगलाया, और उसमें सलमान बट मेन कैरेक्टर थे। ठीक है, होंगे क्योंकि कप्तान थे वो। लेकिन मोहम्मद आमिर का जो मैंने केस पढ़ा है वो स्पॉट फिक्सिंग वाला, मोहम्मद आमिर वॉज ऑन हिज ओन डीलिंग विद दैट फिक्सर हुज नेम इज़ मज़र मजीद। मज़र महमूद और मज़र मजीद, ये दो लोग थे। मज़र महमूद इंटरव्यू कर रहे थे, तो आमिर उससे ख़ुद डील कर रहे थे। बहुत लंबा किस्सा है यार, बहुत लंबी कहानी है, कहाँ तक जाएं। लेकिन पाकिस्तानी की तरफ से ये आवाज़ उठना कि क्योंकि उसने मैच फ़िक्स किया था, क्योंकि उसने मुल्क को बेचा था, क्योंकि उसने फ़लाँ किया था, ये मुझे लगता है कि अब बहुत ज़्यादा हो गया है। इसमें एक चांस मिलना चाहिए, और डोमेस्टिक क्रिकेट तक उसको रखें, बिल्कुल ठीक है।
انٹرنیشنل کرکٹ کھیلنے کا چانس نہیں ملنا چاہیے، ٹھیک ہے، بعض لوگوں کی رائے میں یہ رائے خاصی بھاری ہے کہ ڈومیسٹک کرکٹ اس کو نہیں مطلب ڈومیسٹک تک ٹھیک ہے، انٹرنیشنل میں اس کو نہیں کھیلنا چاہیے، یہ بات ٹھیک ہے۔ تو اسی پر کاربند ہو رہے ہیں، یہ ڈومیسٹک کا ٹورنامنٹ ہے، پاکستان سپر لیگ اس پاکستان ڈومیسٹک ایونٹ، جو سب سے بڑا ڈومیسٹک ایونٹ ہے پاکستان کا وہ یہ ہے۔ اس سے پہلے جو آپ فرسٹ کلاس کی بات کرتے ہیں تو قائد اعظم ٹرافی از دا پریمیئر ٹورنامنٹ آف پاکستان، تو اس میں فرسٹ کلاس میں وہ کامنٹری کرتے رہے ہیں۔ نیشنل T20 میں ابھی کامنٹری انہوں نے کی تو اس وقت کوئی آواز نہیں آئی، لیکن آج PSL کے موقع پر آواز اٹھانا، ہاں اس پر آپ یہ اعتراض کر سکتے ہیں کہ اردو کامنٹری وہ اچھی نہیں کرتے یا انگریزی کامنٹری اچھی نہیں کرتے، یہ آپ کی چوائس ہے، لیکن کسی کو اس طرح سے کہنا مجھے لگتا ہے کہ ایسے ملک میں جو میں کچھ نہیں کہنا چاہ رہا، آپ سمجھدار ہیں۔ اور پھر مثالیں جو دی جا رہی ہیں وہ دی کسی نے کہ سلیم ملک کا پھر کیا قصور ہے۔ سلیم ملک کا قصور یا ناقصور مجھے نہیں پتا، لیکن سلیم ملک کو ICC کو جواب دینا ہے۔ سلیم ملک کا کیس صرف وہ نہیں ہے کہ 94 میں انہوں نے نیوزی لینڈ میں ایک ون ڈے میچ ہوا تھا، اس کی پاداش میں وہ سزا بھگت رہے ہیں، لیکن اس کے بعد ایک ساؤتھ افریقہ کے اندر ایک کنگز کمیشن بنا تھا، اس میں ہینسی کرونیہ اور سلیم ملک صاحب کیپٹن تھے، تو اس ٹورنامنٹ کے کچھ سوالات ICC نے بھیجے ہوئے ہیں۔ میری اطلاع یہ ہے کہ ICC نے کچھ سوالات سلیم ملک صاحب سے کیے ہیں، اور یہ کچھ سالوں پہلے سلیم ملک صاحب منظر عام پہ آئے تھے پاکستان کرکٹ بورڈ سے، انہوں نے شکایت بھی کی تھی کہ ان کو کوچ رکھنا چاہیے نہیں رکھنا چاہیے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ بالکل ان کو کوچ رکھنے پر راضی ہے، بلکہ نجم سیٹھی صاحب نے تو انہیں اپوائنٹ بھی کر دیا تھا، لیکن کیونکہ ان کا کیس ابھی بند نہیں ہوا ہے ICC میں، آئی ریپیٹ ان کا کیس ابھی تک ICC میں بند نہیں ہوا ہے سلیم ملک صاحب کا، کنگز کمیشن کے حوالے سے، ناٹ اباؤٹ دا ملک کیم انکوائری۔ ملک کیم انکوائری از نو ویئر، وہ تو ہو گئی، جو بھی اس کا فیصلہ ہوا وہ ہو گیا۔ اس کے خلاف سلیم ملک صاحب عدالت میں بھی گئے تھے، 2008 میں ریلیو لے چکے ہیں عدالت سے وہ، تو اٹس اے ڈن اینڈ ڈسٹڈ کیس۔ لیکن ان کا کنگز کمیشن آف ساؤتھ افریقہ جو بنایا تھا اس میں کچھ ایک سوال نامہ ہے جو بھیجا ہے ICC نے، اس کا جواب تاحال نہیں دیا سلیم ملک صاحب نے۔ یہ اطلاع کے مطابق سلیم ملک صاحب کا اس پہ موقف کیا ہے وہ میں نے نہیں سنا، وہ اگر آئے گا تو پھر ہم اس بات کو بند کر دیں گے، دونوں طرف کی بات آ جائے گی، لیکن ابھی تک کی اطلاع کے مطابق سلیم ملک صاحب کا یہ ایشو ہے، جس کی وجہ سے سلیم ملک ابھی تک سائڈ لائن ہے۔ ٹی وی پر سلیم ملک صاحب بھی آتے ہیں، بیٹھتے ہیں، تجزیہ کرتے ہیں، تو اس پر کوئی خاص آواز نہیں اٹھی۔ تو سلمان بٹ پر آواز اٹھ رہی ہے، ٹھیک ہے، رائے ہے آپ کی، آپ رائے دیجئے، آپ رائے رکھتے ہیں اپنی، لیکن یہ جب دوسرے ملکوں نے اس کو رکھ لیا بطور کوچ، سنگاپور کی میں پھر مثال دوں گا، سنگاپور ایمانداری کے اعتبار سے اس کا رینک بہت ہائی ہے، تو پاکستان میں دیگر شعبوں میں جس طرح سے ہوتا ہے اگر کرکٹ میں بھی ہو جائے گا تو کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ لیکن خیر، آپ کی رائے کا میں احترام کرتا ہوں، آپ کی رائے 100% ہے، تو یہ میرا پوائنٹ آف ویو تھا، میرے پاس کچھ معلومات تھی وہ میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ آپ کا دیکھنے کا شکریہ۔